जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। ख़बरें तो इस वक्त मुल्क में बहुत सारी हैं, लेकिन इन सब खबरों से परे एक नुक्ते पर फोकस ये वीलॉग है। ख़बरें जनाब इस वक्त ये हैं कि इमरान खान साहब ने कल जो मुज़ाकरात की बात की थी, जिसमें वो यूँ लग रहा था हुकूमत के तरले मिन्नतें कर रहे हैं, अब बिल्कुल उससे मुकर गए हैं। वो कह रहे हैं कि उनकी बात को सही नहीं समझा गया, तो इन चोरों के साथ कौन मुज़ाकरात कर सकता है। खबर तो ये भी है जनाब असद कैसर साहब, इमरान खान के दस्ते रास्त साबिक स्पीकर कौमी असम्बली, उन्होंने कहा कि बाजवा साहब को एक्सटेंशन देना हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। इसके अलावा महमूद खान साहब के हवाले से भी खबर आ रही है कि उन्होंने इमरान खान को कहा कि इमरान खान के एक इशारे पर मैं असम्बली तोड़ दूंगा और इमरान खान के साथ वफादारी का सबूत दूंगा। ये सारी खबरें और इसके अलावा बहुत सारी खबरें हैं। राना सनाउल्लाह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बड़े मज़े का लतीफ़ा सुनाया, वो भी खबर बन सकती है। लेकिन जाने क्यों मेरी तवज्जो इन तमाम खबरों के ऊपर नहीं है। मेरी तवज्जो सिर्फ एक नुक्ते पे मरकूज है और वो खबर गुजर चुकी हुई है, उससे आगे की बात हो रही है, लेकिन मैं वहाँ पे स्टक हो गया हूँ। वो खबर क्या है कि मोना सिलाही साहब ने मेहर बुखारी साहिबा के प्रोग्राम में कहा कि जनाब जनरल बाजवा ने हमें फ़ोन करके कहा था कि आप इमरान खान से पीटीआई के साथ मिल जाएं। उसके बाद कुछ सहाफ़ी दोस्तों ने कहा कि असल में उन्होंने बात की थी कि जो है जनरल फैज़ हमीद से बात की थी, और जब जनरल फैज़ हमीद ने ये कहा कि आप पीटीआई के साथ मिल जाएं, तो दूसरा फ़ोन जो है उन्होंने जनरल बाजवा को किया और कहा जी कि वो तो ये कह रहे हैं कि आप पीटीआई के साथ मिल जाए, तो आप क्या कहते हैं। तो उन्होंने कुछ इस तरह की बात की कि फिर आपकी मर्ज़ी, जिधर मर्ज़ी जाएं, पीटीआई के साथ मिलना चाहते हैं पीटीआई के साथ मिलना चाहते। ये उस ज़माने की बात है जब सारे आंगन में डंका बज रहा था कि हम न्यूट्रल हो गए हैं और फ़ौज का सियासी मामलात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये उस ज़माने की बात है जब इमरान खान हर स्टेज पर खड़े होकर फ़ौज को गाली दे रहे थे और फ़ौज के इंस्टीट्यूशन को, फ़ौज की क़यादत को, फ़ौज के सरबराह को, सिपह सालार को हर वो गलत लफ्ज़ जो उनके जहन में आता था वो कहते थे। मतलब उन्होंने गद्दार कहा और गीदड़ कहा और मीर जाफ़र, मीर सादिक, ग़ुलाम, अमेरिका के पिट्ठू, ये सारे अल्फाज हमने सुने। और इमरान खान से जाहिर है वो उनके पास वाहिद हरबा अपनी सियासत को चमकाने का ये है कि वो किसी को गाली दें। वो नवाज शरीफ और जरदारी को गाली दे के अपनी 22 साल से सियासत चला रहे हैं। इसके अलावा तो उनके पास दिखाने के लिए कुछ भी नहीं है। इसके अलावा उनके पास दिखाने के लिए उस्मान बुज़दार और फराह गोगोई हैं जो वो दिखाना नहीं चाहते। इमरान खान ने ये सब कुछ कहा, ये भी हैरत की बात नहीं है, इसलिए कि उनसे यही तवक्को थी। अब ज़रा नुक्ते को समझिएगा। देखिए, हमारे यहाँ कोई सहाफ़ी, कोई सियासतदान फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बात करे, सिपह सालार के ख़िलाफ़ बात करे, आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ कोई बात करे, तो उसकी सख्ती सारी उम्र माफ़ नहीं होती। और उसकी दलील ये दी जाती है कि इन बातों की वजह से उसका फ़ौज का मोराल डाउन होता है। इन बातों की वजह से वो जो सिपाही सरहदों पर खड़ा वतन की हिफाजत कर रहा है उसका मोराल डाउन होता है। इन बातों की वजह से तौहीन होती है उन शहदा की जो बड़ी बेजिगरी से लड़े और बड़ी बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला किया। ये सारी बातें आपने सुनी हुई हैं और ये हमारे बचपन से हमारे जहन में है। हम सारे लोग, सारे सहाफ़ी इस तरह के मौज़ूआत से बहुत बच के गुज़रते हैं, बहुत एहतियात से गुज़रते हैं, इसलिए कि हमें पता है कि इस सब्जेक्ट को ज़्यादा नहीं छेड़ना, और अगर आप ज़्यादा इस सब्जेक्ट को छेड़ेंगे तो फिर उसके बाद आपके लिए सर्वाइव करना इस सोसाइटी में बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसकी बहुत सारी मिसालें हैं। लेकिन मसला ये है, इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा, जितना बबांगे दोहल कहा, जितनी शिद्दत से कहा, जितना पब्लिक में कहा, उसकी मिसाल हमने तारीख में कभी नहीं सुनी। आप उसकी मिसाल देंगे ख्वाजा आसिफ की तकरीर की या नवाज शरीफ की तकरीर की या साद रफ़ीक की तकरीर की, वो मिसालें बिल्कुल दुरुस्त नहीं हैं।
اس لیے کہ وہ اس وقت فوج کو آئین پر عمل کرنے کے لیے کہہ رہے تھے۔ عمران خان صریحاً فوج کو آئین شکنی پہ جو ہے مجبور کر رہے تھے یا فورس کر رہے تھے کہ مجھے دوبارہ گود لے لیں۔ اور عمران خان کے پیچھے ہمیں بتایا گیا کچھ لوگ ہیں، فوج کے اندر کچھ لوگ ہیں، کوئی جنرل فیض حمید کا نام لیتا تھا، کوئی جنرل باجوہ کا نام لیتا تھا، کوئی کسی اور کا نام لیتا تھا۔ اب بہت سے لوگ ریٹائر ہو گئے ہیں تو ان کے بھی نام سامنے آنے شروع ہو گئے ہیں کہ بھئی یہ عمران خان کے کوچ ہیں اور یہ عمران خان کی ٹریننگ کرتے ہیں، اور ان کی بنا پر عمران خان اتنے دلیر ہو کر فوج کی قیادت کو اور پوری فوج کو گالی دیتے ہیں۔ اور اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، میں کوئی راز نہیں آپ سے شیئر کر رہا، یہ ہر بچے نے سنا ہے جو کچھ عمران خان کہتا رہا۔ اب اس میں نقطہ یہ ہے کہ ہمیں اب پتہ چل رہا ہے کہ جس زمانے میں نیوٹرل ہونے کا نعرہ لگایا گیا اس وقت بھی معاملات نیوٹرل نہیں تھے۔ اس وقت بھی فیض حمید کہہ لیں یا جنرل باجوہ کہہ لیں، کوئی نہ کوئی عمران خان کی سپورٹ کر رہا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ باقی سارے سیاستدانوں کو تو یوں کر کے جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ عمران خان کو آج تک 1 سیکنڈ کی سزا نہیں ہوئی۔ عمران خان کے ساتھیوں کے ساتھ بھی وہ نہیں ہوا جو رانا ثناء اللہ کے ساتھ کسی زمانے میں ہوا تھا، جو پرویز رشید صاحب کے ساتھ مشرف کے دور میں ہوا تھا۔ نقطہ ذرا سمجھیے، نقطہ یہ ہے کہ فوج میں فرض کیجئے اگر یہ جنرل فیض حمیدی تھے یا جنرل باجوہ تھے تو ان کا مقصد کیا ہوگا؟ اقتدار کی طوالت ہوگا، یا جنرل فیض حمید کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ آرمی چیف بن جائے، یہی مقصد ہوگا نا۔ اور عمران خان کو فرنٹ مین کے طور پہ رکھیں اور جو فوج کی موجودہ قیادت ہے اس کو بدنام کریں اور کہیں کہ یہ امریکہ کے پٹھوں ہیں، یہ میر جعفر میر صادق ہیں اور یہ غلام ہیں اور ان سے آزادی چاہیے اور پتہ نہیں کیا کیا۔ تو عام بات یہ ہے کہ فوج کی اور فوج کی قیادت کی اور فوج کے سپہ سالار کی اور فوج کے انسٹیٹیوشن کی یہ توہین کون کروا رہا تھا؟ آج ہمیں پتہ چل رہا ہے یہ وہی لوگ تھے جو مونس الہی کو فون کر رہے تھے، یہ وہی لوگ تھے جو عمران خان کو گرفتاری سے بچا رہے تھے، اور ان سب کا تعلق فوج سے تھا۔ ظاہر ہے نواز شریف، مولانا فضل الرحمان، آصف زرداری یہ تو نہیں عمران خان کو بچا رہے تھے، تو عمران خان کو بچانے والے اس کے کوچ تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ اپنے فائدے کی خاطر، اپنے مفاد کی خاطر، چیف کی پوسٹ کی خاطر، اس میں ایسے لوگ بھی ہمارے سامنے آئے ہیں کہ جس انسٹیٹیوشن نے انہیں پالا پوسا، ان کے گھر والوں کو پالا پوسا، ان کے بچوں کو تعلیم دی، جن کا گھر کا خرچ اس انسٹیٹیوشن سے چلتا ہے، انہوں نے اپنے فائدے کی خاطر، اپنے مفاد کی خاطر اسی انسٹیٹیوشن کو خود گالی دلوائی۔ کسی صحافی نے گالی نہیں دی، کسی سیاستدان نے گالی نہیں دی، ان کے کہنے پر عمران خان نے گالی دی ہے، اور اس گالی دلوانے کے پیچھے ان کے اپنے مذموم مقاصد تھے۔ یہ گالیاں عمران خان دے نہیں رہے تھے، یہ گالیاں عمران خان سے دلوائی جا رہی تھی، جو بھی تھا، فیض حمید تھا یا جو بھی تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف جو ہمارے لیے جو قاعدہ بنتا ہے کہ آپ انسٹیٹیوشن کو بدنام کر رہے ہیں، آپ فوجیوں کا مورال ڈاؤن کر رہے ہیں، وہ نوجوان جو سرحدوں پر حفاظت کر رہا ہے اس کی ہمت پست کر رہے ہیں، اور جو شہید ہوئے بے جگری سے لڑتے ہوئے ان کی شجاعت کی داد نہیں دے رہے، ان کے خون کی توہین کر رہے ہیں۔ اور یہ کون کر رہا تھا؟ یہ وہ لوگ کر رہے تھے جو منہ سے کہہ رہے تھے کہ ہم نیوٹرل ہو گئے ہیں، لیکن در پردہ عمران خان کے الیکشن سے لے کر تقاریر سے لے کر جلسوں تک اور ان کے بیانیے تک ہر چیز میں اس کی مدد کر رہے تھے۔ جو مونس الہی نے انکشاف کیا، میرے خیال میں وہ گزشتہ 5-7 سال کی جو ہماری پولیٹیکل ہسٹری ہے اس کا سب سے بڑا انکشاف ہے۔ اس سے ہمیں اس دو رخی کا پتہ چلتا ہے۔ تو پھر یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ اگر کوئی صحافی اس طرح کی بات کر لے، اور ہم صحافی نہیں کرتے، ڈر کے مارے نہیں کرتے،
کچھ سیاستدان اس طرح کی بات کر لیں، نہیں کرتے، خوف کے مارے نہیں کرتے، تو اس کا تو جو حشر ہوتا ہے سو ہوتا ہے۔ لیکن اگر کوئی آپ کے ادارے کے اندر سے ہی اپنے ہی ادارے کو گالی پڑوا رہا ہے عمران خان کے ذریعے، تو اس کی سزا کیا ہونی چاہیے؟ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔